बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिक व रसूलिक व सल्लि अलल मुमिनीन वल मुमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात जज़ल्लाहु अन्ना सय्यदना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व आलहु या रब्बी सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन ला हबीबिक खैर खल्क़ कुल्लिहिम। हज़रत की हकीकत सब्र से बात चल रही है। उसमें बड़ी तफसील आई कि इंसान की तख्लीक और इम्तिहानात और क्या क्या इम्तिहान लिया जाएगा, माल से, जान से, औलाद से और समरात से। और बशर साबिरीन, जो सब्र करने वाले होंगे उनको दुनिया आखिरत की कामयाबियों की बशारत दो। तो वो तफसील चल रही है कि इम्तिहानात, इम्तिहान गाह जो हाल होता है उसके जो हालत है वो बता रहे हैं। फिर जो खुद दुआ या वजीफ़ा बताया गया इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, कल से उस पर तफसीर चल रही है कि इसके दो जुमले हैं। पहले में इन्ना लिल्लाह के मुल्क और मिल्क हकीकी अल्लाह सुब्हान तआला की है, वही मालिक हैं। वो उसको अख्तियार है कि वो चीज़ों को नीचे से ऊपर ले आए और ऊपर से नीचे ले आए। वह इन्ना इलैहि राजिऊन में दूसरी ये कि हमने भी वहाँ पे जाना है और वहाँ की नेमतों का और ये सारी चीज़ों को वहाँ मिलने का, ये सारी तफसीर आई है। ये मामला इस हिकमत के लिए किया गया है, बस वही तो नहीं आती, न आवाज़ सुनाई देती। अहलुल्लाह की बातें सुना रहे हज़रत कि जो कामिलीन होते हैं उनकी वाक़यात व हकीकी मुत्तबईन रसूल होते सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और उसमें हज़रत इब्राहीम जो हज़रत के साहबज़ादे थे, इन्ना बिफ़राक़िका लमहज़ूनून या इब्राहीम, उसका ये सारी तफसील आई है। तो जो ख़त्म नबूवत के बाद वही तो नहीं आती, लेकिन अहलुल्लाह के दिलों के ऊपर जो उनका ताल्लुक़ माल्ला होता है, जो चीज़ें होती हैं वो अल्लाह सुब्हान ताला उनको अता फ़रमाते हैं। मैं दोस्तों से कहते रहता हूँ कि सिग्नल्स होते हैं जैसे कि रोड्स पे होते हैं, इसी तरह अहलुल्लाह की दिलों के साथ एक सिग्नल्स का तवातुर होता है। जहाँ उनको रोका जाते वो रुक जाते हैं, आगे नहीं बढ़ते। इसलिए हज़रत फरमाते थे कि अल्लाह वालों की नक्ल न किया करो वरना अपना नाक कटवा के बैठोगे। उसकी बड़ी अजीब मिसाल उन्होंने दी। पहले देहातों में, अब भी देहातों के माहौल में दरख्त को के नीचे नहीं बैठे रहते हैं, गांव वालों के बाल और दुरुस्त करते रहते हैं बच्चों की। और तो उसका उस्तरा वगैरह जो भी होते वो कैंची वहीं पे एक रुमाल जो होता है या चादर जो भी है उसके ऊपर रख देते हैं। वो कहीं इधर उधर गए तो ऊपर की बंदर बैठा हुआ था तो वो उस तरह उठा के ले गई। जब वापस आए उस तरह नहीं देखे, इधर ऊपर उधर देखा तो ऊपर बंदर बैठे उसके हाथ में। अब उसको बड़ी हैरत हुई कि अब इससे कैसे ले। तो उसके जेब में दूसरा उस तरह था। ये ज़रूरत की चीज़ हमेशा दो रखनी चाहिए, ये हज़रत की तालीमात में से, ताकि एक अगर न मिले तो दूसरी मौजूद हो ताकि वो ज़रूरत मुअत्तल न हो। तो ये हमारे देहाती माहौल में भी इस किस्म की चीज़ें हैं। हज़रत फरमाते जूते दो रखने चाहिए। और उनके तो ख़ुद जो सुबह के बाद जो वॉक करते थे, मशी करते थे, उसका बड़ा, जैसे आजकल जॉगिंग के अलग जूते बनाए हुए लोगों ने, ये सारे हमारे बुज़ुर्गों में चीज़ें थीं। आम इस्तेमाल का दूसरा जूता था। तो ज़रूरत की चीज़ें दो रखनी चाहिए। तो उस नई ने भी एक इजाफी उस तरह अपने जेब में रखा हुआ था। अब उसने खोला तो बंदर नकाली नकल करता है, तो उधर उस बंदर ने भी खोला। इसने तो बड़ी हिकमत से आस्ते से अपने नाक के ऊपर उसको फेरा
اب بندر کو تو یہ حس نہیں ہے، اس نے جو ہے اپنے زور سے ناک کے اوپر پھیرا تو ناک زخمی ہو کاٹا اور اس کو پھینک دیا اس طرح کو۔ تو حضرت فرماتے تھے کہ اہل اللہ کی جو نکالی کرتے ہیں بغیر اس کے کہ ان کو یہ مقام حاصل ہو تو اپنے ناک کٹوا بیٹھتے ہیں۔ ایک اور مثال حضرت دیتے تھے کہ ان کو اللہ پاک نے پر دیے ہوتے ہیں، جیسے کبوتر ہوتے ہیں جن کے پر ہوتے ہیں، وہ دور سے آئی ہوئی بلی کی آہٹ کو بھی سمجھ لیتے ہیں اور اڑ جاتے ہیں۔ اور جو ابھی مبتدی، جس کو میں کہہ رہا ہوں پرائمری کے بچے ہیں یا متوسط ہے، جس کی کل میں نے تفصیل بتائی تھی کہ متوسط لوگ شوق تو کرتے ہیں کہ ہم ان جیسے بڑوں کی طرح، لیکن ابھی تو کافی ان کو منزلیں طے کرنی ہوتی ہیں۔ جیسے کبوتر کے بچے کی حضرت نے مثال دی کہ وہ جب اپنے دوسرے ماں باپ کو اڑتا اور اچھلتے دیکھتے ہیں تو وہ بھی اگر ان کی نکالی کرے تو اپنے گھونسلے سے نیچے گر جاتے ہیں اور فوراً بلی کے منہ میں پہنچ جاتا ہے۔ تو یہی کہتے تھے کہ اگر تم پر آنے سے پہلے ان کی نکالی کرو گے تو ایسے ہی بلی کے منہ میں پہنچو گے۔ نفس اور شیطان کو فرماتے تھے۔ تو اہل اللہ کی اس قسم کی نکالی تو منع ہے جب تک کہ وہ منازل طے نہ ہو۔ مبتدی اپنے درجے میرے پرائمری کے میڈل والے جو ہے متوسط اس میں رہیں۔ منتہی کی جو علامت ہوتی ہے وہ کثرت ذکر اور دوام طاعت ہوتی ہے کہ وہ ہر وقت ذکر ان کو اڑونا بچھونا ہو جائے، قیام و قعود ولا جنوبہم، اور اسی دھن میں لگے رہے۔ وہ یتفکرون فی خلق السماوات والارض، اور دھن ہو یکسوئی کے ساتھ۔ اور یہ وہ سگنل ہوتے ہیں جو آتے رہتے ہیں اہل اللہ کو، جہاں ان کو آتا ہے کہ رک جاؤ فوراً اپنی بات کو روک دیتے ہیں۔ بے ہنگم تیر نہیں ہوتے، جس طرح کل میں نے مجلس سے ذکر کیا تھا کہ حرف شناسی یہ فن بھی انہی کی اہل اللہ کی کونما صادقین جو آتے ہیں ان کی جو ہے فضل حق، نگاہ مردان حق سے ہی اللہ پاک عطا فرماتے ہیں۔ بدل جاتی ہیں تقدیریں، نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہے تقدیریں۔ تو یہ اس ٹریننگ کا حصہ ہے کہ یہ مقامات حاصل ہوتے ہیں۔ واللہ اگر کسی وقت تمام دنیا ان کے مخالف ہو جائے، جب بھی ان کی محبت حق تعالیٰ سے کم نہ ہوگی اہل اللہ کی، یہ 64 نمبر پیج پہ ہیں ہم لوگ، بلکہ بڑھتی رہے گی۔ گو خاص احباب بعض اقربا بھی ان کو چھوڑ دیں، کیونکہ ان کو اس میں حکمت نظر آتی ہے۔ اللہ کا حاکم اور حکیم ہونا ان کو اپنی آنکھوں سے نظر آتا ہے۔ عین الیقین اسی کو کہتے ہیں کہ اپنی آنکھوں کھلی آنکھوں سے دیکھتے ہیں ان کو یقین ہوتا ہے۔ ایک کھلی حکمت تو یہ ہے کہ اس وقت عارف کی نظر مخلوق سے بالکل ہٹ جاتی ہے اور اس کا دل دنیا سے سرد ہو کر ہمتاً خدا تعالیٰ کی طرف متوجہ ہو جاتا ہے۔ اس کو بجز ذات حق کی کسی سے امید نہیں رہتی اور دنیا کی حقیقت منکشف ہو جاتی ہے۔ وہ حقیقت وہ ہے جس کو حضرت مولانا روم صاحب رحمہ اللہ فرماتے ہیں، گر گریزی بر امید راحت ہم از بخاپیشت آید آفت ہیچ گنج بے دودہ بے دام نیست بجز بخلوت گاہ حق آرام نیست۔ اگر راحت کی امید پر بھاگتے ہو تو وہاں بھی تمہیں مصیبت پیش آئے گی، کوئی گوشہ مصائب اور فندوں سے خالی نہیں، سوائے خلوت گاہ حق کے کہیں آرام نہیں۔ حضرت کی ان باتوں کو جاری رکھیں گے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔